नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम बात करेंगे एक ऐसे महान योद्धा के बारे में कि जिसकी बहादुरी और पैतरेबाजी की तारीफ मुसलमान ही नहीं बल्कि तमाम गैर मुस्लिम करते आए हैं। दोस्तों, इतिहास का ये महान योद्धा कितना ज़्यादा ताकतवर और होशियार था, इस बात का अंदाज़ा सिर्फ आप इस बात से लगा सकते हैं कि इस्लाम के पैगंबर यानी कि हुजूर अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस योद्धा को सैफुल्लाह का नाम दिया था, और सैफुल्लाह का मतलब होता है अल्लाह की तलवार। दोस्तों, इस महान योद्धा यानी इस महान शख्स को दुनिया खालिद बिन वलीद के नाम से जानती है। दोस्तों, खालिद बिन वलीद की पैदाइश 592 ईस्वी में मक्का शहर में हुई थी। आपके वालिद जिनका नाम वलीद था, उनकी गिनती मक्का के उन चंद लोगों में हुआ करती थी जो मक्का के सबसे अमीर और सबसे ज़्यादा नामवर लोग हुआ करते थे। दोस्तों, जिस वक्त इस्लाम के पैगंबर यानी कि हुजूर अकरम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबूवत का ऐलान किया और लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाना शुरू किया, उस वक्त खालिद बिन वलीद उन लोगों में गिने जाते थे कि जो लोग इस्लाम के सबसे बड़े मुखालिफ थे। ये इस्लाम के सबसे ज़्यादा बड़े कट्टर दुश्मन हुआ करते थे। और दोस्तों, यहाँ तक कि ऐलान नबूवत के 19 साल बाद तक ये काफिर ही रहे। ये इस्लाम के इतने ज़्यादा बड़े दुश्मन थे कि हमेशा इस्लाम को मिटाने के बारे में ही सोचा करते थे, हमेशा इस्लाम के खिलाफ साजिशें रचने वालों के साथ ही बैठा करते थे। मगर दोस्तों, अल्लाह की तो शान ही निराली है, कब किसको हिदायत अता फरमा दे ये कोई नहीं जानता, और यही हज़रत खालिद बिन वलीद के साथ हुआ। दोस्तों, जब भी मुसलमान और काफिरों के दरमियान जंग हुआ करती थी तो ज़्यादातर जंगों में काफिरों की तरफ से फौज के सिपह सालार हज़रत खालिद बिन वलीद ही हुआ करते थे। दोस्तों, यकीनी तौर पर आपने वो वाक़या सुना या पढ़ा होगा कि जब जंग अहद के मौके पर पैगंबर इस्लाम यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुसलमानों की फ़ौज में से कुछ सहाबा को एक पहाड़ी के रास्ते पर ये कहकर खड़ा कर दिया था, चाहे मुसलमान जंग हारे या जीते, लेकिन तुम लोगों को इस पहाड़ी के रास्ते पर से नहीं हटना है। क्योंकि वजह ये थी, पहाड़ी ऐसी जगह पर थी, मक्का के काफिरों की फ़ौज अगर चाहती तो उस पहाड़ी के रास्ते से पीछे से आकर मुसलमानों पर हमला कर सकती थी। लिहाजा पैगंबर इस्लाम यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसी वजह से उस पहाड़ी पर कुछ सहाबा इकराम को तैनात कर दिया था ताकि काफिर इधर से किसी भी सूरत में हमला ना कर सकें। फिर दोस्तों, बहुत खतरनाक जंग हुई। मुसलमानों ने गिनती में कम होने के बावजूद भी मक्का के काफिरों को धूल चटा दी, लेकिन यकीनन अल्लाह को कुछ और ही मंजूर था। जिन कुछ सहाबा को पैगंबर इस्लाम यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस पहाड़ी के रास्ते पर तैनात किया था, उन लोगों ने जब देखा कि मुसलमान जंग जीत गए हैं और काफिरों के, तो उन लोगों में से ज़्यादातर लोगों ने अपनी जगह छोड़ दी और मैदान में आकर खुशियां मनाने लगे। इसका नतीजा ये हुआ कि हज़रत खालिद बिन वलीद, जो उस वक्त काफिरों की फ़ौज में शामिल थे और उस वक्त काफिर हुआ करते थे और जंग में भी बहुत ज़्यादा महारत रखा करते थे, तब उन्होंने अपने चंद लोगों के साथ पीछे से उस पहाड़ी वाले रास्ते से मुसलमानों पर दोबारा हमला कर दिया। और ये हमला इतना खतरनाक था कि मुसलमानों को कुछ समझ ही नहीं आया कि आखिर ये कैसे मुमकिन हो गया। खालिद बिन वलीद ने अपनी तलवार से लगातार कई सहाबा इकराम को शहीद कर दिया और देखते ही देखते पूरी जंग का नक्शा बदल गया। वो जंग जो मुसलमान जीत चुके थे अब उनकी हार में बदल चुकी थी। और दोस्तों, ये सब कुछ हुआ था खालिद बिन वलीद की महारत की वजह से, और वो उस वक्त काफिर हुआ करते थे। दोस्तों, खालिद बिन वलीद हमेशा परेशान रहा करते थे, और दोस्तों, खालिद बिन वलीद हमेशा ये सोचा करते थे कि हमारे पास तीर तलवार और भी कई सारे मजबूत हथियार होने के बावजूद भी मुसलमानों से क्यों हार जाते हैं, जबकि मुसलमानों पर इतने मजबूत हथियार होते भी नहीं हैं। और दोस्तों, खालिद बिन वलीद के दिमाग में कई बार ये बात भी आया करती थी कि मुसलमानों के साथ कहीं कोई रूहानी ताकत तो नहीं या फिर कोई गैबी मदद तो नहीं। कई बार ये भी सोचा करते थे मुसलमानों के जो पैगंबर हैं यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं कि वो अल्लाह के भेजे हुए कहीं सच्चे नबी तो नहीं,
دوستو اسی طرح کی عجیب عجیب باتیں خالد بن ولید کے دماغ میں آیا کرتی تھی اور اسی باتوں کو لے کر وہ بہت پریشان رہنے لگے تھے۔ دوستو تبھی اچانک سے ایک دن ان کے بڑے بھائی کا ان کے پاس ایک خط آتا ہے۔ اس خط میں لکھا تھا، اے خالد تم کہاں ہو؟ پیغمبر اسلام یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے تمہارے بارے میں پوچھا ہے کہ آخر خالد کہاں ہے؟ اور اس خط میں لکھا تھا، خالد میں چاہتا ہوں تم اس اندھیری دنیا سے نکل کر اسلام کی روشنی میں داخل ہو جاؤ، یعنی کہ اسلام دھرم کو اپنا لو۔ دوستو یہ خط پڑھتے ہی حضرت خالد بن ولید پر اس خط کا اتنا اثر ہوا کہ آپ فوراً پیغمبر اسلام یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف روانہ ہو گئے اور ان کی خدمت میں حاضر ہو کر اسلام قبول کر لیا، یعنی اسلام میں داخل ہو گئے۔ دوستو حدیثوں کی کتاب میں آتا ہے، پیغمبر اسلام یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے رومن ایمپائر کی طرف یعنی سیریا کی طرف، جسے پہلے ملک شام کے نام سے جانا جاتا تھا، آپ نے اپنا ایک ایلچی روانہ کیا، لیکن رومن ایمپائر نے اپنے گھمنڈ اور غرور میں آ کر اس مسلمانوں کے ایلچی کو قتل کر دیا۔ اور ظاہر ہے پہلے کے دور میں کتنا بھی خطرناک دشمن ہو لیکن ایلچی کو وہ قتل نہیں کیا کرتا تھا، کیونکہ دوستو ایلچی کو قتل کرنے کا مطلب ہے جنگ کا کھلم کھلا اعلان کرنا، اور ایک مطلب ایلچی کو قتل کرنے کا یہ بھی ہے کہ جنگ کے جو اصول ہیں ان کو بھی توڑنا۔ پھر دوستو جب مسلمانوں کے ایلچی کو قتل کر دیا گیا تو پیغمبر اسلام یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی فوج کو سیریا کے لیے روانہ کیا اور اس جنگ کا سپہ سالار بنایا زید بن حارثہ کو۔ دوستو زید بن حارثہ پیغمبر اسلام یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے بھی تھے، اور یہ وہ واحد صحابی ہیں جن کا نام قرآن کریم میں بھی آیا ہے۔ اور پیغمبر اسلام یعنی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جاتے جاتے یہ نصیحت فرمائی کہ اگر زید شہید ہو جائے تو اپنی فوج کا سپہ سالار جعفر کو بنا دینا، اگر جعفر بھی شہید ہو جائے تو اپنی فوج کا سپہ سالار عبداللہ بن رواحہ کو بنا دینا، اگر وہ بھی شہید ہو جائے تو اس کے بعد جس پر تم متفق ہو جاؤ اپنی فوج کا سپہ سالار اس کو بنا دینا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نصیحت کر کے اپنے صحابہ کی فوج کو روانہ کیا، اور حضور اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے چند صحابہ کے ساتھ مسجد نبی میں جا کر بیٹھ گئے۔ ایک طرف سیریا میں جنگ ہو رہی تھی اور دوسری طرف حضور جو اپنے صحابہ کے ساتھ بیٹھے ہیں وہ پوری جنگ کا نقشہ اپنے صحابہ کو وہیں بیٹھے بیٹھے بتا رہے ہیں۔ دوستو بڑی ہی خطرناک جنگ ہوئی اور آپ رو رہے تھے، یعنی کہ حضور اکرم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم رو رہے تھے اور اپنے صحابہ سے کہہ رہے تھے کہ جنگ میں اب زید کو شہید کر دیا گیا ہے اور اسلامی فوج کا جھنڈا اب جعفر کے ہاتھ میں ہے۔ تھوڑی دیر بعد پھر سے حضور رو رہے تھے اور کہہ رہے تھے کہ جعفر کو بھی شہید کر دیا گیا ہے اور اب جنگ کا جھنڈا عبداللہ بن رواحہ کے ہاتھ میں ہے۔ دوستو اس کے بعد حضور نے فرمایا، یعنی کہ آپ نے فرمایا عبداللہ بن رواحہ کو بھی شہید کر دیا گیا ہے، اور تمام لوگوں کے متفق ہونے کے بعد جنگ کا جھنڈا حضرت خالد بن ولید کو دے دیا گیا ہے۔ دوستو یہ پہلا موقع تھا کہ حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ میں اسلامی فوج کا جھنڈا تھا، کیونکہ اس سے پہلے تو وہ کافر ہوا کرتے تھے، لہٰذا اسلام کا جھنڈا جب حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ میں آیا اور اس چیز کو رومن ایمپائر کی فوج نے دیکھا تو ان کی آدھی ہمت تو حضرت خالد بن ولید کو دیکھ کر ہی ٹوٹ چکی تھی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ دور دور تک لوگ حضرت خالد بن ولید کو جانا کرتے تھے، اور ساتھ ہی یہ بات بھی جانا کرتے تھے کہ مکہ کے مشرکین میں ایک خالد نام کا شخص موجود ہے جو جنگ میں کافی مہارت رکھتا ہے اور اپنے سامنے کسی کو بھی ٹکنے نہیں دیتا ہے، اور ظاہر ہے اب یہ اسلام میں داخل ہو چکے تھے اور اب یہ اسلامی فوج میں تھے، لیکن اپنی پرانی جنگی مہارت کو کبھی نہیں بھولے تھے۔ دوستو بہت ہی خطرناک جنگ ہوئی اور حضرت خالد بن ولید کی سپہ سالاری میں مسلمانوں نے یہ جنگ جیت لی۔ دوستو اور اس جنگ میں حضرت خالد بن ولید اتنے جوش کے ساتھ لڑے اور اتنی خطرناک طریقے سے لڑے کہ اس جنگ میں حضرت خالد بن ولید کے ہاتھ سے 9 تلواریں ٹوٹ گئیں۔ دوستو سوچئے 9 تلواریں
तोड़ना कोई आम बात नहीं है। यकीनन एक मर्द के हाथ से एक भी तलवार टूट सकती है, और दोस्तों जिसके हाथ से 9 तलवारें टूट जाएं, सोचिए उसने उस जंग में कैसी तबाही मचाई होगी। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि पैगंबर इस्लाम यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सीरिया में हो रही जंग के हालात मदीने में बैठकर बता रहे हैं और रो रहे थे। तो जब हज़रत खालिद बिन वलीद ने अपनी बहादुरी के बलबूते पर उस जंग को फतेह कर दिया, तो हुजूर ने खुश होकर तमाम सहाबा इकराम के सामने हज़रत खालिद बिन वलीद को एक नया नाम दिया, और वो नाम था सैफुल्लाह। सैफुल्लाह का मतलब अल्लाह की तलवार। और फिर हुजूर ने फरमाया, अब मुसलमानों की फौज की सिपहसालारी सैफुल्लाह के हाथ में है। और दोस्तों ये जंग बाद में जाकर जंग मोता